मोहतरम मुकर्रम काबिल एहतराम काबिल इज्जत अमजद जावेद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ये जो स्टेज पर हमाद भाई बैठे हुए हैं, ये मतलब लग रहे हैं कि बहुत बुज़ुर्ग हैं, और इस तरह यकीन जाने ये लड़कपन में भी इसी तरह बुज़ुर्ग थे। हम छोटे होते थे और ये 9th क्लास में या 8वीं क्लास में होते थे, तो इनका काम होता था नसीहतें करना। यूँ जा रहे हैं, ऐसे नहीं करते, ऐसे नहीं करते, और हम सह लेते थे कि मुदस्सर हमारा क्लास फेलो है, यार उनके बड़े भाई हैं। यकीन जाने वो दौर इतना खुशबू भरा दौर है कि मैं उसको जब भी याद करता हूँ। और सैयद जवाद हैदर नकवी, यकीन जाने जैसे तारिक भाई आपने कहा ना कि मेरी उनसे मुलाकात नहीं हुई, हम उनको देखते थे लेकिन मेरी उनसे एक बार भी हम कलामी नहीं हुई। बस उनको देखते थे, वो ऑफिस से निकलते थे जस्ट लाइक अ जेंटलमैन, वो घूमते थे इधर और रविशों के पास और वापस अपने ऑफिस में चले जाते थे। तो ये लड़कपन के बाद जब हम कह सकते हैं कि थोड़ा समझदारी के दौर में आए, तो पता चला, मैं आपको ना आपको एक एंगल दिखाता हूँ। ये कि मेरी तकरीर को आप अगर जब बोर समझे तो ताली बजाने में बैठ जाऊंगा, लेकिन मैं आपको एक एंगल दिखाता हूँ कि किस किस एंगल से बंदा अपनी खुशबू कैसे, उसके असरात कहाँ तक जाते हैं। मुझे सर आपको शायद पता ना हो कि हम एक ना रेलवे बाज़ार में, वो बड़ा रेलवे बाज़ार में एक आदमी मेरे पास बैठा, उनकी आवाज़ मकेश की तरह थी। तो मलिक साहब जो है ना, कहते यार उसको रात को उठा के लाओ, वो अपने परात पर बजा के हमें मकेश के गाने सुनाता था। तो एक रात उसने इंकिशाफ किया कि ये जो ड्रामे होते थे ना हाई स्कूल में, मैं उसका स्पॉन्सर किया करता था। और वो आपको पता है स्पॉन्सर क्या वो करता, काम क्या करता था, वो सारा दिन लोहा कूटता था। यूनुस लोहार था उसका नाम, और कुफर इस्लाम उसने स्पॉन्सर किया था, आपको शायद याद होगा, उस बंदे ने स्पॉन्सर किया था। और हासिलपुर में ड्रामे की रवायत को स्टेज तक लाने में सैयद जवाद हैदर नकवी का ही काम था। ये बच्चों की किताब का तो बहुत अरसे बाद में पता चला कि एक बार मतलब फेसबुक पर हम, मैं और मुदस्सर जो है आपस में वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, सैयदी क्या हाल है, अमजद क्या हाल है, और ये, और खाका निगारी बहुत अच्छी करता, और पंजाबी लफ्ज़ जो है ना वो पता नहीं कहाँ से वो पंजाबी का टोल के लाया के आना वो। तो मैं कहते कि यार किताब जो है ना वो बड़ी जज्बाती सी पोस्ट लगी हुई हो कि अब्बा जी का एक असासा था, मुझसे गुम हो गया, और मैं ये हो। मैंने सोचा, मैंने कहा यार ये तो किताब मिल सकती है अदनान भाई के पास। और यहाँ पर मैं आप बताता चलूँ कि जिसने भी PhD करनी हो अदब इत्फाल पे, तो वो अदनान भाई के पास चला जाए और वो ना उसका सारा काम हो जाएगा वहाँ पर उनका। और पाकिस्तान में अगर किसी के पास वो ख़जाना है तो वो इनके पास है, अदनान भाई के पास। मैंने कहा ये तो काम ही कोई नहीं है। आधे घंटे के बाद मैंने इनको रिक्वेस्ट की, उन्होंने कहा यार किताब पड़ी हुई है, मैं इस वक्त घर में नहीं हूँ, फ़ौरन किताब। मैं जैसे ही घर गया और उन्होंने मुझे किताब भेज दी। मैंने कहा यार फ़ोटो कॉपी भेज दे, नहीं यार तो किताब ही रख, मतलब वो। अच्छा, आधे घंटे के बाद मैंने मुदस्सर को बताया कि यार ये तो हो गया, बहुत अच्छी किताब आ गई है। मैंने कहा ये तो बहुत बड़ी खुशी की बात है। फिर इसके बाद फ़हीम की बात आ जाती है। फ़हीम ने इस किताब को छापा, तो कल ख्वाजा साहब कह रहे थे कि यार पता नहीं फ़हीम पर कोई जिन आशिक है या कोई इस तरह की बात है। ख्वाजा साहब ये खुद जिन है। एक दफ़ा मैं और ये दोनों जा रहे हैं उर्दू बाज़ार में, तो ये मेरे साथ साथ चल रहा है, तो एक कॉन्सेप्ट दे रहा है मुझे कि एक जिन है और उस क्लास में आता है और वो इस तरह करके करता है, तो इस पर नावल लिखना है। अब मुझे ज़हनी तौर पर प्रिपेयर कर रहा है कि मैं इसके लिए वो कहानी लिखूँ, वो नावल लिखूँ। बाद में लिखा भी है, वो जिनज़ादा के नाम से दूसरे दोस्तों ने भी लिखा है। और मैंने कहा छोड़ यार, तो खुद जिन बन, ऐसी कौन सी बात है, और जिन बन कर दिखाया। वो हम उस कामों से घबराते हैं जो ये काम कर जाता है, और ज़ाहिर है इस काम में खलूस के साथ मोहब्बत भी शामिल है हम। और सबसे बड़ी बात फ़हीम में एक बात जो है वो, इसको देखिए, जैसे अब खालिद साहब अभी आप बात कर रहे थे बरकत की, रब ताला की बरकत की बात होती है ना,
تو برکت کس چیز سے آتی ہے؟ یہ بھی تو فلسفی ہے نا. آتی کس سے ہے؟ وہ آتی ہے احترام سے. میں نے نہیں دیکھا، آپ بھی گواہ ہے، فہیم درجہ بدرجہ ہر بندے کا چھوٹا ہو یا بڑا احترام کرتا ہے. اگر میرا اور آج اس کا تعلق ہے تو وہ صرف احترام کا رشتہ ہے، اور یہ اتنا بھرپور احترام دیتا ہے کہ خود شرمندگی ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ یار چھڈ یار ہوں. اور کبھی یہ مجھے کہتا تھا سر، جب یہ میرا فین تھا، تو جب میں اس کا فین ہوا تو یہ کہتا کہ کیا کہتے ہو، چھڈ یار. تو مطلب اس طرح کا احترام کا رشتہ جو ہے نا وہ بن گیا. تو اب باتیں آتی ہیں کہ تھوڑی سی بات کہ میں سوچ کر آیا تھا کہ سید جواد حیدر نقوی ایوارڈ جو ہے ماشاءاللہ تیسرے سال میں پہنچا، تو بہت خال یہ بات ہوتی ہے، آپ بھی اس بات کی گواہ ہوں گے کہ یہ ایوارڈ اس طرح پذیرائی حاصل کر سکا کہ آج کراچی ٹو خیبر اس ایوارڈ کو جانا جاتا ہے. یہ ایوارڈ معتبر ہے. اس پر میں کچھ، جیسے میں نے تجویز کیا تھا اس ایوارڈ کو، تو اس پر میں کچھ امینڈمنٹس بھی چاہوں گا. نقوی برادران بیٹھے ہوئے ہیں، فہیم عالم بیٹھے ہوئے ہیں، اس پر میں کچھ امینڈمنٹس بھی چاہوں گا. 4 کیٹیگریز ہیں، اب میں چاہوں گا 6 کیٹیگریز ہونی چاہیے. اب جب کہ حماد بھائی نے کہہ دیا آگے بڑھ کر، مجھ سے بھی آگے بڑھ کر یہ چیزیں میں نے ان کے گوش گزار کرنا تھی کہ یوں کرنا ہے، یوں کرنا ہے، یوں کرنا ہے، لیکن انہوں نے ایک آگے کی بات بتا دی کہ اب ہم فاؤنڈیشن بنانے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہم بیٹھیں گے، ڈسکس کریں گے کہ اس کو کس طرح. میں وہ بات جو میں نے آپ سے کرنی تھی یا کی تھی مدثر آپ سے، وہ بھی پینڈنگ کر لیتے ہیں، یا کہہ دی جائے وہ بات، کہہ دی بات جائے. پہلے ایوارڈ کی بات تھی یہ کہ 4 کیٹیگریز تھی، اس میں اول، دوم اور سوم، اور خالد دانی صاحب نے کہا کہ جی ایوارڈ ہوتا ہے، انعام میں کیٹیگریز ہوتی ہے، درجہ بدرجہ ہوتا ہے، اور بات بھی ان کی صحیح ہے. اس ایوارڈ میں جو اب میری جو تجویز ہے، میں امپوز نہیں کر رہا، آگے دوست بیٹھیں گے سارے، اس میں ایک ہی ایوارڈ ہو ایک کیٹیگری میں. ناول کی کیٹیگری میں ہو تو ایک ہی ہو، اول دوم سوم نہ ہو، پہلی بات. ہاں میں ایک بات بھول گیا کہ بنیادی طور پر سید جواد حیدر نقوی ایوارڈ صرف ڈرامہ لی کیا گیا تھا. اسد بخاری صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ جب شروع ہوا تھا تو میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اسد بخاری صاحب جو ہیں یا محمد ابن یاس ہمارے دوست ہیں، یہ بڑے لوگ ہیں ڈرامے کے حوالے سے، تو یہ بچوں کو سکھائیں، یہ بچوں کو سکھائیں کہ یہ کس طرح ڈرامہ لکھا جاتا ہے. یہ نئے آنے والے لوگوں کے لیے تھا کہ صرف ڈرامہ کی کیٹیگری میں، لیکن وہ ڈرامہ سے بڑھ کر فہیم عالم نے کہانی کو بھی لے لیا، ناول کو بھی لے لیا، شاعری کو بھی لے لیا. تو اس کو بڑھاتے ہوئے ایک تجویز سائقہ علی نوری نہیں آئی آج، اور دوستوں کا بھی تھا کہ اس کو ترجمہ بھی اس میں شامل کر لیا جائے. ترجمہ شامل کرنے کے بعد اگلا ایوارڈ جو ہمارا جو ہے وہ اس ایوارڈ کا، کہ اس کو بنایا جا سکتا ہے کہ اس کو سوشل میڈیا کا یا یوٹیوب کا یا چینل پر جو چیزیں آتی ہیں، وہ مطلب کہ وہ کوئی یوٹیوب چینل ہے یا کچھ جو بچوں کو ترویج و اشاعت کے لیے کام کر رہا ہو، تو اس کو اس میں ریکگنائز کیا جائے. چھٹا کیٹیگری اس میں ایوارڈ دیا جائے. اس طرح کی میرے ذہن میں تجویز ہے. یہ کیسے ہوگی، کس طرح سے ہوگی، یہ بیٹھ کر طے کیا جائے گا، کیونکہ اب فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. اس کے روح رواں دل سے یہ چاہوں گا کہ فہیم عالم ہی ہو، کیونکہ اس ایوارڈ کو کراچی ٹو خیبر پذیرائی دلانے میں فہیم عالم کا ہی ہاتھ ہے. اور شاید میں ہوتا، مدثر ہوتے، یا وہ اتنی پذیرائی نہ دے پاتے جتنا فہیم عالم نے اس کو دیا. تو اس کے ساتھ ہی میرے خیال آپ زوردار تاڑیاں بجائیں گے تو میں بیٹھ جاؤں گا. تھینک یو.